बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद अस्सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए के साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, ताकतवरों की लड़ाई पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पर पहुंच गई है और 280 दिनों के बाद ये फैजाबाद धरना क्यों? इमरान के बगैर सियासी अदम इस्तेहकाम का खात्मा नामुमकिन। आइनदार और इमरानदारों में झगड़ा दस्तोगिराबा तक नौबत आ चुकी है और 4 अहम फैसले हुकूमती तो 4 जजेस की तैनाती अदालती। इस सब मामला पर आपसे बातचीत करूंगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश आई है इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें और अपनी कीमती राय का इजहार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी नाज़रीन, हुकूमत ने 4 फैसले कर लिए और आपके सामने आ गए कि तहरीक इंसाफ का खात्मा, इमरान पर आर्टिकल 6 का मुकदमा और उनके बाकी साथियों पर, सदर ममलकत जो थे साबिक आरिफ अलवी और सूरी पर। और इसके अलावा दूसरी बात जो है वो ये कि आखिर ये जो फैसला हुआ कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का मुकदमे में पीटीआई को कैसे रिलीफ दे दिया गया, ये सारी चीजें जो इसमें, तो अब ये मामला हो गया आमने सामने। तो फिर दूसरी जानिब से जो खामोशी से देख रहे थे ना मंजर, जिन्होंने बैकफुट खेला था, जिनका नाम है काजी फायज ईसा, वो आइनदार बन के सामने आ गए और इमरानदारों के सामने खड़े हो गए। उन्होंने 4 एडाक जजेस लाने का फैसला कर लिया। अच्छा, ये बात मौका जो है इस वक्त अजीबो गरीब है, तो उस पर बहुत सी बातें हो रही हैं, वरना ये गुफ्तगू पहले से भी चल रही थी। ताहम ये पहले क्यों नहीं तैनात किए जा सके? ये इसलिए नहीं किए जा सके कि जब तक सुप्रीम कोर्ट की असल स्ट्रेंथ जो है पूरी नहीं होनी थी, यानी 17 जजेस की, उस वक्त तक एडाक नहीं लाए जा सकते थे। ये टेक्निकल बात थी। अब वो भी मुकम्मल हो चुकी है और ये फैसला भी आ चुका है, लिहाजा अब इसे मुतराजा बनाया जा रहा है। लेकिन जनाब, काजी साहब ने फैसला भी कर लिया और इजलास भी बुला लिया। जुडिशल काउंसिल का इजलास होगा 19 को और उसमें अक्सरियत जो है काजी को हासिल है। तो वो यहाँ का मसला जो ईमानदारों ने काम दिखाया सुप्रीम कोर्ट में, ये फुल कोर्ट में आइन को रद्दी की टोकरी में डाल के अपने फैसले किए कि 3 दिन की बजाय 15 दिन में आप हल्फनामा दे दें, एक हल्फनामे के बाद दूसरा हल्फनामा दे दें, सुन्नी इत्तेहाद में शामिल होने वाले अब फिर आज़ाद हैं। इन तमाम चीज़ों का जो रद्द अमल आया है, दस्तो गिरबां हो गए आइनदार और इमरानदार। तो इसमें जो है वो आ गए हैं काजी साहब फ्रंट फुट पे खेलने के लिए और उन्होंने ये कर दिया, इजलास भी बुला लिया और इजलास में नाम भी पुटअप हो गए हैं। नाम कौन कौन से हैं? एक तो वो है साबिक वज़ीर आला जो थे निगरान सिंध के, उनका नाम आ गया, यानी मकबूल बाकर साहब का। दूसरे हैं मशीर आलम, ये भी नामी ग्रामी एक जज हैं, रिटायर्ड जज हैं। फिर एक आ गए मशीर आलम के बाद एक मदर आलम काका खेल आ गए, वो भी पुराने जज हैं। और एक आ गए सरदार तारिक महमूद साहब के, मसूद साहब जो भी हैं, उनका नाम भी आ गया। अब ये 4 जजेस में से इनकी राय ले ली गई है, तो 2 ने तो ओके भी कर दिया कि जनाब वसी हाजिर है, और 2 से बातचीत चल रही है। अगर वो चेंज हुए तो फिर कोई और आ जाएगा, लेकिन ये फैसला हो गया कि इनको लाया जाएगा डाक बेसिस पे और इनके इख्तियारात भी उसी तरह होंगे और 3 साल के लिए इन्हें रखा जाएगा। तो ये सारी चीज़ें आइनी और कानूनी तौर पर हैं, लेकिन इस पर रिएक्शन बढ़ा रहा है और यही कहा जा रहा है कि ये फैसला चेंज करने के लिए लाया जा रहा है। लेकिन फिलहाल तो ये है कि वो जो एक नजरसानी की अपील हुई उसमें तो जजेस छुट्टी भी चले गए, तो या तो उनकी छुट्टियां कैंसिल करके उनको वापस लाया जाए, फिर कोई बात आगे चलेगी, या फिर सब्र किया जाए, अभी लंबा चलेगा काम। तो हुकूमत ने जो फैसला किया वो किया कि पार्लियामेंट के जरिए सारे काम करेगी, पार्लियामेंट में भी जाएगी। और नवाज शरीफ साहब से 3 मुलाकातें हुई वजीर आजम साहब की, और उसमें मशवरा यही दिया कि भाजी हूँ आप नहीं या गाहक नहीं, यानी जारहाना खेलना है, मसलियत पसंदी खत्म कर दो, मसलियत पसंदी में हुए नुकसान। और 9 मई का भी फैसला सामने आ जाए। फिर इसमें एक और भी बात आई, वो बात यही कि आसिफ जरदारी साहब से सिवा सालाह ने भी मुलाकात की खुसूसी। उसमें क्या हुआ क्या नहीं हुआ, बज़ाहिर तो अमन आमा की बातचीत की जा रही, लेकिन नहीं, सियासी आमा की बात भी लाजमी हुई होगी। ये नहीं हो सकता कि सरबराह ममलकत हो उससे ये बात ना हो, जो मौजूदा सियासी बहरान चल रहा है, जो हालात चल रहे हैं। और 9 मई में भी मामला जो आगे बढ़ने लग गए हैं
اور پھر عمران خان کا جو رویہ ہے وہ جس طرح انہوں نے نیب کو کھڑکا دیا، اور نہ صرف ان کو کھڑکا دیا بلکہ ان سے کہا جاؤ تم سے تعاون نہیں کرتے، یہ 10 وکلا ہے میرے، ان کو لے کے آؤ، ان کی موجودگی میں بیان دوں گا ورنہ میں اس میں شریک نہیں ہوگا، نہ جاؤ۔ تو یہ مسئلے مسائل میں یہ انہوں نے کر دیا۔ اب اس میں کیا بات بنی؟ بات اس میں یہی ہے کہ رزلٹ کیا نکلے گا، اور رزلٹ ہوگا تو کیسے نہیں ہوگا، تو وہ اس میں یہی چانس نظر آ رہا ہے کہ ابھی رزلٹ نہیں آئے گا اور یہ لڑائی چلے گی۔ طاقتوروں کی لڑائی جو ہے اب وہ پوائنٹ آف نو ریٹرن پہ آ چکی ہے، اور اس میں اب کوئی نہ کوئی فیصلہ ہو، واپسی کسی کی نہیں، آپ نہیں یا گاہک نہیں، یا وہ نہیں۔ پھر اس میں جو ایک دھرنا آیا جس کا میں نے بار بار ذکر بھی کیا، تو وہ دھرنا فلسطین کی حمایت میں ہوا ہے، اور ان کا مطالبہ یہ تحریک لبیک کا کہ وزیر اعظم اسرائیل کو عالمی دہشت گرد قرار دیا جائے، حکومت پاکستان۔ یہ اچانک دھرنا کیسے ہو گیا، بغیر کسی اعلان کے، بغیر کسی تیاری کے یہ اچانک کیسے ہوا؟ تو پتہ یہ چلا کہ اس دھرنے کے لیے پہلے مولانا فضل الرحمان کو دانہ ڈالا گیا، انہوں نے دانہ نہیں چنا۔ پھر جماعت اسلامی کو استعمال کرنے کی کوئی کی، جناب ان کو بھی کسی اطلاع دے دی کہ پاجی باج بچا کے محرم میں کہنے پیچھے ہو جاؤ، وہ بھی چلے گئے۔ ان کا 12 تاریخ کا اعلان تھا، باقاعدہ پوسٹر لگے تھے، بینرز لگے تھے، لیکن اب وہ 24 پہ چلا گیا۔ وہ مہنگائی کے خلاف اور موجودہ حالات میں وہ جو ہے وہ ایک احتجاجی دھرنا تحریک چلا رہی ہے جماعت اسلامی۔ تو پھر یہ فوری طور پہ ایک انتظام کیا گیا، یقیناً اس سے بھی کچھ نہ کچھ رزلٹ تو لیا جائے گا، بغیر رزلٹ کے تو ایسا بھی نہیں کارروائی کہ اس میں جناب اخراجات کر دیے جائیں اور کچھ نہ ہو۔ یہ سارے فیصلے جو ہیں یہ سامنے آ رہے ہیں کہ اس میں ابھی معاملات کا کیوں کہ سوال یہی ہے کہ فلسطین میں 280 دن سے زیادہ دن گزر چکے ہیں، ظلم و ستم ہو رہا ہے، اموات ہو رہی ہیں، شہداء کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے، بچوں، عورتوں، کوئی بزرگ کسی کو نہیں چھوڑا گیا، ہاسپٹل آبادیاں۔ تو اب یہ اچانک کیسے ہوگی کہ یکجہتی کا مظاہرہ کرنے کے لیے ہوا؟ تو یہ بھی پری پلان ہے، یہ بھی کسی خاص پلان کا حصہ ہے۔ تو اس میں بھی اب لیکن جو رزلٹ نکلنا ہے، جس میں میں نے کہا ہے کہ طاقتوروں کی لڑائی میں پوائنٹ آف نو ریٹرن، یعنی تو نہیں یا میں نہیں، اب یہ فیصلہ ہونے والا ہے، کیونکہ عمران خان صاحب نے جنگل کے بادشاہ کا نام لے کے پھر برا بھلا کہا، اور بار بار وہ کہے جا رہے ہیں، اور یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ میری بیگم کو چھوڑ دو، مجھے رکھ لو، اور یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جناب میرے پہ جو مقدمات یا میری بیگم کو جو پھنسایا گیا وہ صرف مجھے دباؤ میں لانے کے لیے۔ لیکن نیب نے کیا نیب نے کہا پاجی یہ نفسیاتی علاج کراؤ، معاملہ گڑبڑ ہو گیا، اور یہ اپنے آپ پہ میں نہیں ہیں، اللہ رحم کرے، ان کو اللہ سے تندرستی دے، ایسی کوئی بات نہیں۔ لیکن لگ ایسا رہا ہے غصہ، جذبات اور انا اور ضد جو ہے پورے نظام کو بھی لے بیٹھ سکتی ہے۔ میں نے پہلے بھی کہا تھا، کل بھی کہا تھا، آج بھی کہہ رہا ہوں کہ یہ معاملات بہت حد تک بگڑے ہوئے ہیں، اور ہمارے ملک میں ایک دہشت گردی کی لہر بھی ہے، جیسے بنو میں ہوا واقعہ کہ دہشت گردوں سے مقابلہ ہوا، آخر میں انہوں نے ایک ٹرک جو ہے دیوار کے ساتھ مار دیا بارود سے بھرا، اور 8 شہید ہو گئے ہمارے جوان، اور 10 دہشت گرد مارے گئے۔ لیکن یہ سلسلہ چل رہا ہے، اس پہ قابو کس نے کرنا ہے؟ صرف فورسز نے، اور بھائی صرف فورسز نے دینی، ہم نے اور آپ نے بھی آنکھ اور کان کھلے رکھنے ہیں یہ ہو کیا رہا۔ پھر یہ محرم الحرام کے حوالے سے 9 آج محرم الحرام کا ہے، اور آج شب عاشور ہے، تو ظاہر ہے کہ آج بھی ذمہ داریاں پڑ گئی۔ فورسز نے اپنے انتظامات کیے ہیں، لیکن ہمیں اور آپ کو بھی کرنے ہیں کہ ہم ارد گرد کے ماحول کو دیکھیں اور اپنی صفوں میں بھی کالی بھیڑوں پر نظر رکھیں، تاکہ کوئی شر پسند کسی قسم کا کوئی ایسا کام نہ کر جائے جس سے منفی اثرات نکلے اور بھائی سے بھائی کو لڑانے کے راستے نکل سکے۔ ذمہ داری سب کی ہے، پاکستان کا استحکام کے لیے، پاکستان کی مضبوطی کے لیے، پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کے لیے، اور پاکستان کے معاملات میں بہتری لانے کے لیے ذمہ داری سب کی ہے، آپ کی ہے، میری ہے، اور سب کی ہے۔ اللہ پاکستان کی حفاظت کرے، لیکن ہمیں اور آپ نے بھی اپنا اپنا کردار ادا کرنا۔ سازشیں بے تحاشا ہیں، اندرونی بھی بیرونی بھی، لیکن ہر چیز کا علاج ہوتا ہے۔ تو کچھ قاضی صاحب علاج کرنے لگے ہیں، کچھ عمران صاحب دوسروں کا علاج کرنے لگے ہیں اپنے مخالفین کا، اور کچھ ہم نے اور آپ نے مل کے علاج کرنا ہے، اور کچھ فورسز علاج کر رہی ہے۔ تو جب تک ایک پلیٹ فارم پہ نہیں ہوگا، کیوں سیاست کا پہلا اصول اور جمہوریت کا پہلا اصول جو ہے وہ یہی ہے کہ رواداری اور برداشت، رواداری اور برداشت دکھائیں پاکستان کے لیے، پاکستانیوں کے لیے، پاکستان کی خوشحالی اور ترقی کے لیے۔
इस वक्त इतना ही, फिर मिलेंगे नए मौजूद के साथ। जाते जाते आपकी दरखास्त आइए उनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना न भूलें और अपनी कीमती राय के साथ अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। सदा सलामत रहें। अल्लाह ने की मान।